अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉरर द पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आखिर नागिन में क्या हुआ। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि प्रिया के हुजूर पेश होने से फरार हो रही थी। प्रिया अपनी मिसारी से नीचे उतरते हुए बोली, मैं नहीं कनीज़े आलिया। साधना हाथ जोड़ते हुए बोली, मैं तो बस आपसे डर रही थी। अच्छा सच बताओ, मारी के वेले से यहाँ किस कारण आई हो? प्रिया ने बैग थोड़ी के नीचे रखते हुए कहा। साधना से कोई जवाब नहीं बन पड़ा और वो चुपचाप टुकर टुकर प्रिया को तकने लगी। खौफ और परेशानी से इसके माथे पर पसीना चमकने लगा। साधना से कोई जवाब न पाकर प्रिया ने जोर से फेर कर बैद इसके शाने पर दे मारा। बोलो, वरना खाल उधेड़ दूंगी। प्रिया एक दफा फिर बैद जोर से साधना के दूसरे बाजू पर मारकर बोली। साधना दोनों हाथ अपने शानों पर रखकर सिसकने लगी। इसकी खूबसूरत आंखों में पानी तैरने लगा। मुझे आंसू नहीं, जवाब चाहिए। प्रिया साड़ी के पल्लू को संभाल कर बोली। मैं साधना के होंठ कांपने लगे। प्रिया ने लपक कर साधना के खुले बाल अपनी मुट्ठी में जोर से मरोड़ कर पकड़ लिए। साधना के चेहरे पर करब के आसार नुमाया होने लगे। बताती हूँ कनीज़िया, बताती हूँ। भगवान का वास्ता बाल छोड़ दे। जल्दी बताओ कमीनी, किस नियत से यहाँ आई हो? किस नियत से यहाँ आई हो और किसने तुम्हें भेजा है? प्रिया ने मुट्ठी पर लपेटे बालों को जोरदार झटका देकर कहा। तमाम कनीज़ें पीछे हटकर सर झुकाकर खड़ी हो गई। साधना बकायदा कांप रही थी। मुझे रानी मारिया ने भेजा था कि कुशल्या का पता करके आऊं कि वो सुबह से क्यों नहीं आई। अच्छा, तो प्रिया ने इसके बाल छोड़कर अपनी साड़ी दुरुस्त करते हुए कुशल्या पर नजर जमाकर कहा। कुशल्या मारिया की जासूस है और तू भी मारिया की जासूसी करने आई है। कमला, पूनम, इन दोनों को महारानी के कमरे में ले आओ और सुनो, पहले तसल्ली कर लेना कमरे में महाराजा या कोई और ना हो। ये कहकर प्रिया खुद कमरे से निकलकर शकुंतला के कमरे की तरफ चल दी। कुशल्या और साधना भी इसके पीछे मुर्दा कदमों से चलने लगी। पूनम और कमला इनके पीछे मुस्तैद थी। शकुंतला अपनी ख्वाबगाह में मौजूद थी। शाहाना लिबास और बनाव श्रृंगार के साथ शरबत का बड़ा गिलास हाथ पे पकड़े छोटे छोटे घूंट ले रही थी। हंस पे मामूल खुले बाल कुछ शानों पर कुछ सीने पर थे। वो कमरे में टहल रही थी। कमरे के बाहर गुलाम पहरेदार थे और दो कनीजें किसी भी हुक्म की मुंतजर मौजूद थीं। प्रिया को देखकर पहरेदारों ने फौरन रास्ता दे दिया और दरवाजे पर खड़ी होकर प्रिया ने आवाज दी। मलका आलिया, प्रिया हाजिर हो सकती है? आओ प्रिया, आ जाओ। और प्रिया पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गई और झुककर शकुंतला को अदाब किया। कैसी हो मेरी जान? शकुंतला मुस्कुराते हुए बोली। कनीजे हास का उदा कैसा लग रहा है? कुछ तुम्हारा एहतराम भी गुलाम और कनीजे करती हैं या आप बच्ची समझ कर मजाक ही उड़ाती हैं? आपके होते हुए किसकी मजाल जो एहतराम ना करे? ये सब आपका बख्शा हुआ ही तो है। प्रिया अगर सो जाने भी मलका पर कुर्बान कर दे तो एहसान का बदला ना उतार सके। कहो कैसे आना हुआ? शकुंतला सोफे पर बैठकर मशरूब का हल्का सा घूंट लेकर अब होरा करीब खड़ी कनीज के तरफ बढ़ाते हुए बोली। प्रिया की जान आप पर कुर्बान मलका लिया। पहली रानी मारिया के जासूस को गिरफ्तार करके लाई हूँ। बहुत खूब, शकुंतला मुसर्रत से बोली। जल्दी पेश करो, हम भी तो इसका दीदार करने का शरफ हासिल करें। प्रिया ने अपना बैग बगल में देकर ताली बजाई तो पूनम और कमला ने साधना और कौशल्या को अंदर धकेल दिया। जहां पर ये साधना है जो कौशल्या को तलाश करते हुए मारिया के हुक्म पर यहाँ तक आई है। इसका मतलब ये हुआ। मलका लिया शकुंतला बाएं हाथ से जुल्फों को दुरुस्त और दाएं हाथ से मशरूब का छोटा सा घूंट लेकर बोली कि हमारा अंदाजा दुरुस्त था कि मारिया ने यहाँ जरूर अपनी जासूसी तंजीम का जाल बिछाया हुआ है। जी मलका लिया, बिल्कुल ऐसा ही है। पर प्रिया मुअद्दब अंदाज से बोली। इनकी हालत बता रही है कि तुमने कुछ तफ्तीश जरूर की है। शकुंतला साधना की हालत देखकर मुस्कुराई। जी मलका लिया। प्रिया जमीन पर बैठकर शकुंतला के पांव को हाथों से छू कर बोली। ऊपर सोफे पर बैठो प्रिया, तुम तो मेरी खास मुलाजमा हो। और ये बताओ इन दोनों ने कोई इंकिशाफ भी किया या नहीं? नहीं मलका लिया, सिवाय इसके कि साधना रानी मारिया के कहने पर कौशल्या को बुलाने आई थी और कौशल्या हर रोज सुबह रानी मारिया को पूरे महल की खबर देती थी। इसका मतलब यह है कि महाराज रामनाथ तमाम दिन क्या करते हैं, इनकी तमाम मसरूफियात का इल्म रानी को होता होगा। शकुंतला पर सोच लेजे में अपने आप से मुहातिब हुई और फिर एकदम खड़े होते हुए बोली। हो ना हो प्रिया, इन दोनों के अलावा भी बहुत सी कनीजे और गुलाम रानी के लिए जासूसी करते होंगे और कुछ की निशानदेही ये दोनों जरूर करेंगी। प्रिया इनकी खाल उतार दो, हड्डियां तोड़ दो। बहरहाल कल सुबह तक तमाम जासूस हमारे हुजूर पेश किए जाएं। मलका शकुंतला ने ताली बजाई तो पर्दे के पीछे खड़ी पूनम और कमला फौरन अंदर आ गई। इन दोनों को ले जाकर प्रिया के कमरे में बंद कर दो और सुनो, हाथ और पांव भी बांध देना फौरन। पूनम और कमला ने कुशलिया और सादर को बालों से पकड़ा और घसीटती हुई ले गई। देख प्रिया, पूरे महल में एक तुझे मैंने चुना है। तू मेरी कनीज ही नहीं बल्कि आज से मेरी राजदार भी होगी और मेरे बाद सबसे ज्यादा सहूलतें इस महल में तुम्हें प्राप्त होंगी। कल तक तो महज एक बांदी थी जिसकी जिम्मेदारी काम करना और बड़ी कनीजों की खिदमत करना था और वक्त पड़ने पर मर्दों के बिस्तर गर्म करना था, परंतु अब तू सैकड़ों कनीजों और गुलामों के लिए कनीजे आ लिया है। तो तुम्हारी उम्र बहुत थोड़ी है और दिखने में भी तू ज्यादा सेहतमंद नहीं, लेकिन प्रिया अच्छी खुराक और अच्छा लिबास तुम्हारी हैसियत बदल देंगी। इख्तियारात का नशा तुझे अपनी उम्र से ज्यादा
اور جسمانی طور پر مضبوط کنیزوں اور غلاموں پر بھاری کر دے گا، اور یہ سب کچھ تجھے میری وجہ سے حاصل ہو رہا ہے۔ مہارانی جی، میں آپ پر قربان، پریا نے شکنتلا کے گورے ہاتھ چوم کر کہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں صرف آپ کی وجہ سے ہوں۔ آپ چاہے تو ابھی میری حیثیت نالی کے کیڑے جیسی ہو جائے، بس یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا پریا، میری حیثیت اور اپنی اوقات کبھی نہ بھولنا، اسی میں تمہارا فائدہ ہے۔ ملکالیہ، میں ہمیشہ آپ کی غلام رہوں گی، جو کام بھی آپ مجھے سونپیں گی اس کو پورا کرنا میرا فرض ہے۔ آپ کے آنے سے ہی تو مجھے جینے کا سلیقہ آیا ہے۔ دیکھو پریا، شکنتلا اپنی مسہری پر لیٹتے ہوئے بولی، یہ دنیا عیش و عشرت سے عبارت ہے، ہمیں چاہیے کہ ایک لمحے سے پوری طرح لطف اندوز ہوں، یہاں کوئی کسی کا نہیں، پھر ہم کسی کے کیوں بنے؟ اپنے معمولی فائدے کے لیے دوسروں کے بڑے نقصان کی بھی پرواہ نہ کرو۔ ملکالیہ، آپ نے کل فرمایا تھا کہ میں تجھے سب سے اہم کام سونپوں گی۔ یہ بات سن کر شکنتلا کی آنکھوں میں چمک بڑھ گئی۔ ہاں پریا، ادھر میرے پاس بیٹھ، لیکن یہ میری زندگی کا سب سے بڑا راز ہے، تمہیں ہم راز ضرور بناؤں گی، لیکن پہلے تجھے وفاداری کا ثبوت دینا ہوگا۔ میں اپنی گردن کاٹ کر آپ کے چرنوں میں رکھ سکتی ہوں پریا۔ شکنتلا نے نگاہیں پریا کے چہرے پر جما کر کہا، یہ بات کہنی بہت آسان لیکن اس پر عمل بہت ہی مشکل ہے۔ اپنی گردن کاٹنے کی بات کرتی ہو، یہ بتاؤ کسی دوسرے کا خون کر سکتی ہو؟ شکنتلا کی بات سن کر سنسنی کی لہر پریا کے جسم میں دوڑ گئی۔ ملکالیہ، حکم تو کریں۔ پریا، آنے والا وقت شکنتلا کی مٹھی میں ہوگا، دولت و طاقت میرے غلام ہوں گے، اور تو اگر میرا ساتھ دے گی تو ساری زندگی پرتاش گزارے گی۔ بس اپنے دل کو سخت اور ظالم بنا لو۔ ملکالیہ، وہ تو میں نے ایک دن میں ہی اپنے آپ کو ظلم کرنے کا عادی بنا لیا ہے۔ کل کوشلیہ جی کو جی بھر کر بیت کے ساتھ مارا، اس کو بھوکا پیاسا رکھا، میرے دل میں رحم کی کوئی لہر نہیں اٹھی۔ یہ تو بہت عام سی بات ہے پریا، جلد ہی میں تجھے کسی کا خون کرنے کا کہوں گی اور تو فکر نہ کر، کوئی تیری اور آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھ سکے گا۔ بس تیرا کام صرف یہ ہے کہ چند جاسوس تیار کرو جو ہمیں تمام وزیروں اور دربار کے اعلیٰ عہدیداروں کے بارے میں ان کے مکمل تاریخ و جغرافیہ سے آگاہ کریں۔ یہ کام میں آج سے ہی شروع کر دوں گی، آپ اوشیہ چنتا نہ کریں۔ آپ تم سدھارو پریا اور کل صبح میرے پاس آنا۔ لیکن ملکالیہ، آپ نے تو وہ راز مجھے بتایا ہی نہیں۔ ہاں، شکنتلا سوچ میں ڈوب گئی۔ ابھی نہیں پریا، ابھی تمہارا من کچا ہے، شاید تم یہ بات ہضم نہ کر پاؤ۔ نہیں ملکالیہ، آپ اپنی داسی پر مکمل وشواس کر سکتی ہیں۔ پریا، شکنتلا ایک دم اٹھ کر بیٹھ گئی اور قدرے غصے سے بولی، بحث مت کیا کرو میرے ساتھ۔ اور پریا کام کر رہ گئی اور ایک دم شکنتلا کی خوبصورت پیروں کو چومنے لگی۔ ناراض نہ ہو پریا، آپ کی ادنا داسی ہے، آئندہ ایسی غلطی نہ ہوگی، क्षमा کر دیجیے۔ اور شکنتلا فخر سے مسکانے لگی اور بولی، آئندہ احتیاط کرنا، اور ہاں پریا، کوشلیہ اور سادھنا کے ساتھ کیا سلوک کرو گی؟ ملکالیہ، میرا تو یہ پروگرام ہے کہ آج سے ان کو بھوکا پیاسا رکھ کر اور تشدد کے ذریعے پوچھنے کی کوشش کروں گی کہ مزید ان لوگوں کے نام بتائیں جو ماریا کلموہی کے لیے کام کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، لیکن اگر بتانے میں پسو پیش کرے تو ہنٹروں اور کوڑوں سے ان کی کھال جسم سے لگ کر دو۔ ہم کل صبح تک تمام جاسوس گرفتار اپنے حضور دیکھنا چاہتے ہیں۔ پرنتو ملکالیہ، ایک اور سہولت پراپت کر دیجیے۔ بولو بولو۔ اپنے کمرے میں اگر میں ان پر تشدد کروں گی تو بہت شور شرابہ کریں گی، بہت مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی ایسا خفیہ کمرہ تہانہ مل جائے جہاں ہم اپنے دشمنوں کو رکھا کریں اور تشدد کے وقت ان کی آواز بھی باہر نہ آ سکے تو وہ ملکالیہ مزہ آ جائے۔ لیکن مشکل یہ ہے کہ مجھے تھوڑا ہی عرصہ ہوا ہے یہاں آئے ہوئے، اور آپ بھی ابھی نہیں ہیں، ہمیں تو ایسے کسی جگہ کا بھی علم نہیں۔ کیا ہوا، ہم لوگ اگر نئے ہیں تو کوشلیہ اور سادھنا تو بہت پرانی ہوں گی، یہاں خصوصاً کوشلیہ کو ایسی کسی خفیہ جگہ کا علم ضرور ہوگا، اسی سے پوچھو۔ بہت خوب ملکالیہ، آپ کی عقل اپرمپار ہے، آپ واقعی ملکہ بننے کی اہل تھی۔ پریا اس کے پیروں کو پھر چوم کر بولی، تو پھر جاؤ اور ہو جاؤ شروع، کسی بھی وقت کسی میں اتنی قوت نہیں جو تمہیں کچھ کہہ سکے۔ لیکن جہاں پناہ اگر ان باتوں کی بھنک مہاراجہ رام ناتھ کو ہو گئی تو کیا ہوگا؟ شکنتلا زلفوں کو جھٹک کر بولی، شکنتلا کے حسن کا جادو مہاراج کو اپنے سحر میں لے چکا ہے، ہمارے حسین شریر نے مہاراجہ کو دیوانہ بنا رکھا ہے۔ تو اتنی چھوٹی باتوں کی چنتا نہ کیا کر، پرنتو ایک چیز کا بندوبست کرو، مہاراجہ کا بوڑھا کھوسٹ شریر ہمارے جوان من کی پیاس بجھانے سے قاصر ہے، ہمارے لیے کسی کڑیل خوبصورت اور جوان کا بندوبست بھی تمہیں کرنا ہوگا۔ میرا مطلب سمجھ رہی ہو نا؟ شکنتلا نے آخری فکرہ معنی خیز انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، کیسے نہ سمجھوں گی مہارانی جی، آخر کو آپ کی غلام ہوں، اب تم جا سکتی ہو۔ مہارانی اپنے نفیس پلنگ پر دراز ہو کر بولی، اور دیکھو ہمارے لیے کسی کنیز کے ہاتھ اعلیٰ درجے کی شراب بھجوا دو۔ جو حکم میری آقا۔ پریا نے جھک کر فرشی سلام کیا اور الٹے قدموں چلتی ہوئی دروازے سے باہر نکل گئی۔ راجہ رام ناتھ سرکاری کاموں سے فارغ ہو چکے تھے اور اب شکنتلا کی مورت من میں سجائے خوابگاہ کی طرف رواں تھے۔ وزیر اعظم بال ٹھاکرے، سپاہ سالار بلگرام اور شاہی جادوگر سامری، جو کہ مکمل گنجا اور سیاہ کلا تھا، ان کو زنان خانے کی حدود تک چھوڑنے کے لیے ان کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ رام ناتھ سامری سے کہہ رہے تھے، ہاں تو سامری، تم ہماری نئی رانی شکنتلا کے لیے اپنے علم اور نجوم کی مدد سے جنم کنڈلی زائچہ تیار کر رہے تھے، اس کا کیا ہوا؟ جہاں بنا، سامری اپنی چمکتی ٹانٹ پر ہاتھ پھیر کر بولا، میرا جادو کبھی جھوٹ نہیں بولتا، ہمیشہ سر چڑھ کر بولتا ہے۔
सारा जायचा तैयार है, परंतु एक उलझन दूर करने के लिए रात के आखिरी पहर शहर से बाहर पुराने शमशान घाट में अपने गुरु शद्दाद जादूगर की बदरू से मुलाकात करूंगा। कल सुबह आपको सारी कथा सुनाऊंगा। सामरी महाराजा हंसते हुए बोले, दुनिया तरक्की करके कहां से कहां पहुंच गई, पर तुम जादूगर लोग रूहों के पीछे पड़े हो। भाई अजीब बात है तुम लोगों का। अच्छा भाई, अब तुम लोग वापस जाओ, शाम हो रही है। कल दरबार में मुलाकात होगी। और फिर सामरी और बाल ठाकरे महाराजा को झुककर आदाब करते हुए पीछे हट गए। अब जनान खाने की हदूद शुरू थी। लिहाजा शाही फौज का मुहाफिज दस्ता भी वहां रुक गया। रंग बिरंगे लिबासों में मलबूस खूबसूरत कनीजों ने महाराजा को अपने घेरे में ले लिया। शाही फौज का ये दस्ता अब रात भर शाही क़यामगाह की हिफाजत की गरज से आया था और सुबह से तैनात दस्ता वापस जाने की तैयारी कर रहा था। सिपा सलार बिलग्राम, जो मजबूत जिस्म, ऊंचे का तो साफ रंगत का मालिक था, अपने माथों की ड्यूटियां लगाने लगा। महाराजा अब जनान खाने की हदूद में आ गए थे और दो खूबसूरत कनीजों की कमर में हाथ डालकर इनको पहलू से चिमटाए हरामा हरामा चल रहे थे। बाकी कनीजें हंसी बखेरती इनके दाएं बाएं और पीछे चल रही थी। अरे भाई, वो कौशल्या कल से नजर नहीं आ रही? महाराजा ने कनीजों से पूछा। तमाम कनीजें एकदम खामोश हो गई। बिल्कुल सन्नाटा छा गया। कोई जवाब न मिला। तो महाराजा झिला गए। क्या बात है, बकती क्यों नहीं? मैंने क्या पूछा है? तुम बताओ निर्मला। महाराजा ने दाएं पैरों से चिमटी कनीज को मुखातिब किया। जहां बना कौशल्या को कनीजे हाथ के ओहदे से हटा दिया गया और अब प्रिया जी कनीजे आलिया हैं। प्रिया? महाराज दिन पर जोर देते हुए बोले। ये कौन है? किसने इसे कनीजे खास बनाया? हमारे इस्तकबाल को क्यों नहीं आई? महाराजा माथे पर बल डालकर बोले, और कौशल्या किधर है? जबना निर्मला महाराजा के कदम से कदम मिलाकर चलते हुए बोली, नई मलका शकुंतला जी ने कौशल्या को बरतरफ किया है और उन्होंने ही प्रिया को कनीज़े आलिया का दर्जा दिया है। और कौशल्या प्रिया की खिदमत गुजार है और इस्तकबाल के लिए न आने का सबब तो प्रिया जी ही बता सकती हैं। महाराजा ने अब दोनों कनीजों की कमर से हाथ निकाल लिए थे, क्योंकि शाही हुजला रूसी करीब आ गया था और शाही चौबदार महाराजा की आमद की इतला कर रहा था। शकुंतला, जो नीम दराज शराब की चुस्कियां ले रही थी, महाराजा की आमद की इतला पाकर मसहरी से नीचे उतर गई थी और शराब का खोराक करीब खड़ी कनीज के सुपुर्द किया और अपने सरापे का जायजा लेने लगी। इतने में महाराजा पर्दा सिरकाकर अंदर दाखिल हुए। शकुंतला से इनकी आंखें चार हुई। महाराजा खिल उठे। शकुंतला मुस्कुरा दी और उड़ियां बाहें वाह कर दी और धड़ाम से इतनी कनीजों की मौजूदगी को नजरअंदाज करते हुए महाराजा के सीने से जा लगी। महाराजा ने भी दोनों हाथ कमर में डालकर उसे भींच लिया और शकुंतला ने बाहें रामनाथ की गर्दन में हायल कर दी और मुस्कुराने लगी। तमाम कनीजें सर झुकाए शकुंतला की किस्मत पर रश को हसद कर रही थी। चंद साथी इस तरह गुजर गई। फिर महाराजा ने आहिस्तगी से इसे अलहदा किया और तमाम कनीजों को कमरे से निकल जाने का इशारा किया। थोड़ी देर दोनों बातों में लगे रहे। फिर एक कनीज इजाजत पाकर अंदर आई और रात का भोजन तैयार होने की खबर की। महाराजा शकुंतला बाहों में बाहें डाले खाने के कमरे में आ गए। दोनों साथ बैठकर खाने लगे। कनीजें मूर्छिल चलती रहीं। खाने के बाद कावे का दौर चला। फिर दोनों सुबह तक के लिए हुजला और उसी में बंद हो गए। शकुंतला ने कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया और बागीचे की तरफ तमाम खिड़कियां ताजा हवा के लिए खोल दी। कमरे में कई शमादान रोशन थे। इनकी पीली और सुर्ख रोशनी में शकुंतला शाहाना लिबास के अंदर परी पैकर मालूम हो रही थी। राजा का शादा रेशमी बिस्तर पर दराज हो चुके थे। अब शकुंतला ने नीम दराज महाराजा के जूते उतारे, उनके पांव होले होले मसलने लगी। बिस्तर के साथ ही छोटी सी मेज पर आला दर्जे की शराब और दो जाम रखे थे और मेज के पास ही महाराजा के लिए आला तंबाकू से मुज़य्यन हुक्का ताजा करके रखा हुआ था। शीशे की सुराही जो पानी से भरी थी, दो खूबसूरत गिलास भी मौजूद थे। शकुंतला ने दोनों जाम शराब से भरे और एक जाम झुककर महाराजा को पेश किया तो शराबो शबाब देखकर महाराजा की सांसें बेतरतीब होने लगी। उन्होंने शराब की दो चुस्कियां लेकर गिलास मेज पर रख दिया। अब शकुंतला ने हुक्के की नया महाराजा की तरफ की। महाराजा ने जैसे ही अपने होंठ नया की तरफ बढ़ाए, शकुंतला ने आगे बढ़कर महाराजा के होंठ चूम लिए और खिलखिलाकर हंस दी। हंसने से गालों पर डिंपल गहरे हो गए। अब मामला रामनाथ के बस से बाहर हो रहा था। उन्होंने तेज से हुक्के से दो कश लिए और शकुंतला को दबोचने के लिए हाथ आगे बढ़ाए, लेकिन शकुंतला फौरन चिकनी मछली की तरह इनकी दस्तरस से दूर हो गई और दोनों हाथों की मुठ्ठियां गालों के नीचे रखकर महाराजा से दूर खड़ी दबती अंदाज में मुस्कुराने लगी। हमारे सबर का इम्तिहान ना लो शकुंतला, सबर का फल मीठा होता है जहां बना। शकुंतला लंबी लंबी जुल्फों को झटके से पीछे करते हुए बोली। शकुंतला, तुम्हें मेरे प्यार की कसम। महाराजा लज्जाते हुए बेबसी से बोले। अच्छा जी हुजूर, मुझसे प्यार भी करते हैं? शकुंतला ने दाएं उंगली थोड़ी के नीचे तिल पर रखकर अदा से पूछा। क्यों, तुम्हें कोई शक है? भला कितना प्यार करते हैं आप अपनी शकुंतला से? जितने आसमान पर तारे हैं। तारे तो इंसान की दस्तरस से दूर हैं। अच्छा तो फिर? जितने रेत के जर्रे हैं। ना जी ना, रेत आंखों में पड़ गई तो प्यार का रास्ता भी नजर ना आएगा। अच्छा तो फिर जितने हमारे महल की क्यारियों में फूल हैं, फूलों के साथ तो कांटे भी होते हैं हुजूर। शकुंतला हरामा हरामा चलती हुई महाराजा के पास पलंग पर बैठती हुई बोली। इस तरह जितना आप मुझे शकुंतला आपसे प्यार करती है, इतने ही हमारे प्यार के दुश्मन भी हैं। दुश्मन? कौन है हमारे प्यार का दुश्मन? महाराजा हैरत से बोले। नहीं, दुश्मनों को तो छोड़ें, अभी तो मेरे 4 दुश्मन आपकी कैद में जिंदा हैं और आपने इन्हें कोई सजा नहीं सुनाई।
शकुंतला ने रूठते हुए कहा। अच्छा अच्छा, महाराजा याद आने वाले अंदाज में बोले। इन हबीसों की बात तो नहीं करी जिन्हें दरिया कालका के किनारे तुम्हारे साथ गिरफ्तार किया गया था? मैं भी तो आपके प्यार में गिरफ्तार हूँ। शकुंतला ने अपना सर रामनाथ के कंधे से लगाते हुए कहा। बांधा तो तुमने हमें अपनी जुल्फों से है, महाराजा शकुंतला के बालों से खेलते हुए बोले। और फिर गोया हुए, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे चारों दुश्मनों को कल ही हाथी के पांव के नीचे कुचलने की सजा दे दूंगा। और ये मंजर चाहो तो तुम भी देख सकती हो। अर्जुन को कत्ल होते इन चारों कुत्तों के अलावा सिर्फ मैंने देखा है। इनको मरते हुए सारा जमाना क्यों देखे? शकुंतला अपना सर महाराजा के जानों पर रखकर लेटते हुए बोली। बड़ा प्यार है तुम्हें अपने पहले पति से? महाराजा हफ्की से बोले। तो शकुंतला ने फौरन अपनी सुडौल बाहें महाराजा की गर्दन में हिमायत करते हुए अपने गुदार सीने पर गिरा लिया और बोली, जहांपनाह, अब तो मेरा प्यार सिर्फ आपके लिए है, लेकिन इन कातलों के साथ बात प्यार की नहीं, इंतकाम के उधार की है जो मेरे सर पर है। मेरी छोटी सी इच्छा है कि वो चारों कातिल आप किसी ऐसे खुफिया तहखाने में बंद करके तहखाने की चाबी मेरे हवाले कर दे जहां मैं इनसे अपने इंतकाम को पूरा कर सकूं और इनकी आवाज भी बाहर ना जा सके। ये कौन सी बड़ी बात है? शकुंतला, महाराजा ने उसे लिपटाकर लिटाते हुए कहा। इस ख्वाबगह के ऐन नीचे खासी तय में एक ऐसा कैद खाना है जहां कैद होने के बाद रामनाथ का कोई दुश्मन फिर आसमान देखने की ख्वाहिश मन में लिए नरक सुधार जाता है। ये इंकिशाफ सुनते ही शकुंतला की आंखों में मुसरत की लहर दौड़ गई। मैं कल सुबह ही तुम्हें ये तहखाना दिखाकर तुम्हारे चारों दुश्मन इसके अंदर कैद कर दूंगा। फिर चाहे तुम इन्हें कल ही कत्ल कर दो, सारी जिंदगी सिसका सिसका कर मारो। अब खुश हो? महाराजा शकुंतला का जरा हाथों के प्याले में थाम कर बोले। सुबह क्यों, अभी दिखा देना। शकुंतला लाडले लहजे में बोली, बहुत जिद्दी हो। महाराजा हथियार डालते हुए बोले और बिस्तर से उतर गए। आओ मेरे साथ। इस वक्त तहखाने में तो नहीं जा सकते, परंतु मैं तुम्हें एक अनोखा रास्ता बताता हूँ। शकुंतला भी बिस्तर से उठकर अपनी दराज खूबसूरत जुल्फों को दुरुस्त करते हुए महाराजा के साथ बोली। कशादा कमरे के एक कोने में आकर महाराजा ने फर्श पर पड़ा कलीन हटाया तो नीचे सुर्ख रंग का एक गोल निशान बना हुआ था। फिर महाराजा ने जूते उतारकर अपनी एड़ी इस सुर्ख निशान के ऊपर रखी और पांव का पंजा जमीन से उठाकर दाएं तरफ जोर से घूम गए। तो शकुंतला का मुंह हैरत से खुला रह गया, क्योंकि अब दीवार पर रंगों से बनी दो फूलों की बेलें जो छत से फर्श तक थी एक दूसरे से बेआवाज जुदा होने लगी और दरवाजे के अंदर अब तकरीबन इतना शगाफ पैदा हो गया था कि कम से कम दो आदमी वे एक वक्त गुजर कर दूसरी तरफ जा सकते थे। महाराजा दीवार के दूसरी जानब गए तो शकुंतला भी साथ ही चली गई। अब इसने देखा कि तकरीबन 4 फीट चौड़े और 6 फीट लंबे तंग कमरे में थी और सामने सपाट दीवार थी और फर्श पर यहाँ भी कलीन था। अब महाराजा ने दाएं और बाएं दीवारों के नीचे फर्श से कलीन फिर हटाया तो वैसे ही सुर्ख गोल निशान बने थे। शकुंतला, ये दाएं तरफ वाला सुर्ख निशान वैसे ही एड़ी से दाएं तरफ घुमाओगी तो रास्ता कैदखाने की तरफ जाएगा और बाएं दीवार के साथ बना सुर्ख निशान वैसे ही दाएं तरफ घुमाने से एक तवील राहदरी में पहुंच जाओगी और आखिर तक चलते चलते खासी देर के बाद ये सुरंग महल से बहुत दूर पहाड़ों के अंदर एक वीरान जगह पर जा निकलेगी। अगर कभी शहनशाहों और महाराजों पर मुश्किल वक्त आन पड़े तो ऐसे ही खुफिया रास्ते वो अपने फरार के लिए तैयार रखते हैं। और सुनो, इन दोनों गोल निशानों में से किसी एक को बाएं तरफ घुमाने से ख्वाबगह की दीवार ऐसे जुड़ जाएगी कि पता भी ना चलेगा। और ऐसे ही निशान कैद खाने और फरार वाली दीवारों के अंदर भी हैं, ताकि ये दीवारें भी बंद करके किसी को अपने पीछे आने से रोका जा सके। आओ अब आराम करें। और फिर महाराजा शकुंतला को लेकर ख्वाबगह में आ गए। गोल निशान पर एड़ी रखकर इसे बाएं तरफ घुमाया तो दीवार मुकम्मल खामोशी से फिर ऐसे साथ मिल गई जैसे यहाँ दीवार के अलावा कुछ भी नहीं। शकुंतला का मुंह हैरत से अब तक खुला था। इतना बड़ा राज मिलने की इसको तवक्का ना थी। मुंह बंद कर लो शकुंतला, मक्खी बढ़ जाएगी। महाराजा ने उसे बाजू में भरकर बिस्तर पर प्यार से फेंकते हुए कहा तो शकुंतला होश में आ गई। खुद स्पुर्दगी के आलम में महाराजा की बाहों में कैद हो गई। प्रिया अपने पलंग पर थी और दो खूबसूरत कनीजे सरहाने और दो पाइंटी खड़ी थी। कमरे का दरवाजा अंदर से बंद था। खूबसूरत गाँव तकिए के साथ सुर्ख रेशमी साड़ी जेबतन किए टेक लगाकर लेटी थी और बांदियां इसकी टांगे दबा रही थी। हाथ और पांव मेहंदी से सजे थे। बगैर आस्तीनों वाले ब्लाउज और कलाइयों में रंगीन चूड़ियां, माथे पर बिंदियां, होठों पर लाली, आंखों में कजली की धारी, बाई हाथ में बांस का बना हुआ मोटा बैत थामे होले होले दाएं हाथ पर मार रही थी। कौशल्या और साधना कमरे के वस में खड़ी खौफ से कांप रही थी और प्रिया इस सूरत हाल और अपने वसी इख्तियार से पूरी तरह लुत्फानंदोज हो रही थी। कौशल्या, प्रिया मुस्कुराते हुए बोली, जी कनीज़े आलिया, आज से सिर्फ चंद दिन पहले इसी वक्त इस पलंग पर कौन लेटा था? जी मैं। कौशल्या के कांपते होंठों से बामुश्किल निकला, आपके बदन पर यही साड़ी थी? जी कनीज़े आलिया। यही कनीज़े पलंग के गिर्द खड़ी थी? जी हाँ। इसी तरह निर्मला और सुशीला टांगे दबा रही थी। अब कौशल्या के मुंह से कोई बात ना निकल सकी। चल में प्रिया ने इसको देखते रहने के बाद हाथ में पकड़ा बैत जोर से कौशल्या की जानब फेंका और कौशल्या ने एकदम हाथ आगे कर दिया तो बैत पूरी कुव्वत से इसके उल्टे हाथ पर लगा। दर्द की शिद्दत से वो हाथ झटकने लगी। तकलीफ की शिद्दत अब भी इसके चेहरे से नुमाया थी। एक कनीज़ी ने डंडा अपने दोनों हाथों में उठाकर एक बार फिर प्रिया को पेश कर दिया।
لیکن اب پریا ساتھ کھڑی کنیز کے ہاتھ سے جام لے کر شراب کی چسکیاں لے رہی تھی۔ پہلی کنیز دونوں ہاتھوں کے اوپر ڈنڈے رکھے اسی پوزیشن میں جھکی رہی۔ کوشلیا، پریا پھر مخاطب ہوئی، میری ہر بات کا جواب دو ورنہ۔ اس نے جان بوجھ کر جملہ نامکمل چھوڑ دیا۔ بتاؤ اسی طرح۔ نرملا اور سشیلا حضور کی ٹانگیں دبا رہی تھی۔ جی جی کنیز عالیہ۔ اب اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ اسی شراب سے آپ شگف فرما رہی تھی اور یہی بیعت آپ کے ہاتھوں میں تھا؟ ہاں جی۔ جہاں آپ کھڑی ہیں وہاں کون کھڑا تھا؟ آپ کنیز عالیہ۔ آپ نے مجھے غالباً اسی بیعت سے مارا تھا؟ جی جی ہاں۔ کوشلیا اب آنے والے وقت کو بھانپ چکی تھی۔ کیوں مارا تھا حضور نے مجھے؟ جی میں نے کہا تھا کہ یہ نیا بیعت آج ہی منگوایا ہے، ذرا اس کو چیک کر لوں۔ اچھا جی۔ پریا اٹھ کر بیٹھ گئی اور آنکھیں چھپکا کر بولی، آپ مجھ سے کیا توقع کرتی ہیں؟ پریا جی مجھے معاف کر دیں۔ کوشلیا نے آگے بڑھ کر اپنا سر پریا کے قدموں پر رکھ دیا۔ اسے اپنا حشر سامنے نظر آنے لگا۔ وہ باقاعدہ رو رہی تھی۔ پریا نے دایاں پاؤں زور سے چلایا جو کوشلیا کے منہ پر پڑا اور وہ پیچھے کی جانب گری۔ جب اٹھی تو ہونٹ پھٹ چکا تھا، خون کی پتلی لکیر باہر آ رہی تھی۔ نرملا اور سشیلا، پریا زور سے بولی، جی کنیز عالیہ۔ دونوں ایک دم سیدھی کھڑی ہو گئی۔ بیعت لو اور دونوں کوشلیا اور سادھنا پر برسانا شروع کرو، اور اس وقت تک تمہارا ہاتھ نہ رکے جب تک ان کی چمڑی جگہ جگہ سے ادھر نہ چکی ہو۔ نرملا نے سپاٹ چہرے کے ساتھ بیعت پکڑ لیا۔ سشیلا، دوسرا بیعت اسی پلنگ کے نیچے پڑا ہے، اور سشیلا فوراً جھک کر پلنگ کے نیچے سے دوسرا بیعت نکال لیا۔ تھوڑی دیر بعد بیدوں کے برسنے اور سادھنا کوشلیا کے چیخوں کی آوازیں مسلسل آنے لگی۔ کمرے میں موجود تمام کنیزیں سہم چکی تھیں، جبکہ پریا مسکراتے چہرے کے ساتھ ایک ہاتھ سے شراب کی چسکیاں لینے لگی اور دوسرے سے اپنے سینے پر پڑی خوبصورت چوٹی سے کھیلنے لگی اور شوق نظریں تڑپتی کوشلیا اور سادھنا پر جما دی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب چاند کی طرح چمکتی ٹنڈ اماوس کی طرح سیاہ شکل کا سامری شہر سے دور پرانے شمشان گھاٹ میں بوڑھے برکت کے درخت کے نیچے اپنے گرو کی بدرو سے رابطہ کے لیے ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر نرک جاپ کر چکا تھا۔ سامنے لکڑیوں کا چھوٹا سا لاؤ جل رہا تھا۔ سامری کے کاندھوں پر ایک کانا الو بیٹھا تھا۔ سیاہ کالی رات آگ کی روشنی میں سیدھے ہاتھ میں انسانی کھوپڑی اور الٹے ہاتھ میں پنڈلی کی ہڈی تھامے اس کے ہونٹ ہل رہے تھے، اور اس وقت وہ خود ایک بدرو سمان تھا۔ کچھ دیر بعد زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ خاصی دیر تک اسی حالت میں وہ کوئی منتر پڑھتا رہا، اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ کھوپڑی زمین پر رکھ کر سامنے پڑے پیالے سے مٹھی بھر کر کوئی چیز اٹھا کر آگ میں پھینک دیتا، جس سے آگ مزید بھڑک اٹھتی۔ کافی دیر یہ عمل جاری رکھنے کے بعد اچانک قبرستان کا سناٹا چمگادڑوں کی چیخوں سے ٹوٹ گیا۔ تمام چمگادڑیں اپنے ٹھکانوں سے باہر نکل کر فضا میں چکر لگانے لگی۔ بلیا کتے اپنے اپنے بلوں سے نکل کر منحوس آوازوں کے ساتھ رونے لگے۔ وان سامنے نے کاندھے پر بیٹھا ایک آنکھ والا الو پکڑ کر آگ کے اندر پھینک دیا۔ اس کے ساتھ ہی دائیں ہاتھ میں پکڑی انسانی کھوپڑی بھی آگ میں جھونک دی۔ فوراً ہی ایک چٹاخ پیدا ہوئی اور کھوپڑی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر فضا میں بکھر گئی اور آگ بجھ گئی۔ اب چار سو مکمل اندھیرا تھا۔ الاؤ سے اب صرف گڑا گڑا دھواں اٹھ رہا تھا، اور دھوئیں سے اب کسی جاندار شے کا ہیولا نظر آنے لگا۔ ہیولا آہستہ آہستہ واضح ہو رہا تھا۔ اس کے لمبے دانت کئی فٹ تھے، درجنوں کالے غلیظ بازو تھے، آگ کے ڈھیلے باہر نکل کر لٹک رہے تھے اور لمبی زبان بار بار اندر باہر کر رہا تھا۔ سامری خوشی سے اچھلنے لگا۔ اس کے گرو استاد کی بدرو آ گئی تھی۔ استاد استاد مجھے پہچان۔ سامری نے گرو کی بدرو کو متوجہ کیا۔ تجھے پہچان چکا ہوں حبیث انسان، بدرو کی منمناتی لیکن گونجدار آواز نکلی۔ کیوں، کیا ہے؟ مجھے پریشان کیا۔ میری ویاکل آتما نرک میں اپنے پاپوں کی سزا بھگت رہی تھی، اور آج ہی میں چھٹی لے کر اپنے آبا و اجداد کی آتماؤں کی تلاش میں نکلا تھا، لیکن تجھ جیسے غلیظ انسان نے میری چھٹی برباد کر دی۔ اوئے تو ہے ہی حبیث۔ گرو استاد میری مشکل آسان کر دے، سامری گھگھیاتے ہوئے بولا۔ میرے کالے علم کی شکتی بھی شکنتلا کے ماضی میں نہیں جاگ سکی۔ استاد مجھے بتائیے یہ کون ہے، اس پر کیسے قابو پایا جا سکتا ہے؟ کوئی ایسا گر مجھے پراپت کر دے کہ میرے کالے علم کی شکتی اپرم پار ہو جائے۔ اوئے کالے علم کے پتر، بدرو نے دھاڑ کر کہا، جیسے تیرا علم کالا ویسے تیری بوتھی بھی کالی، اور جیسے تیری بوتھی کالی ویسے تیرا دل کالا۔ او گنجے شیطان، چھوڑ میری جان۔ تو جیسا باہر سے کالا ویسے اندر سے کالا، تیرا شیطان کی حالہ سے پالا پڑا ہے۔ سامری ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ استاد میری مشکل آسان کر دے، تجھے کالی کا واسطہ۔ اوئے ناپ اپنا رستہ، بدرو کڑک کر بولی۔ سن اے نادان، کالی کا دے بلیدان، کنیا ہو سہاگن، سامنے ہے ناگن، سب کو چھوڑ، ناگن سے ناتا جوڑ، جا گنجے پوستی، ناگن سے کر دوستی۔ گرو استاد تو نے بڑی دیا کی ہے، میں تیرے نام کا بلیدان بھی دوں گا تاکہ تجھے سورگ باش ہو۔ سامری بہت خوش تھا، اس کا جاب سفل ہو چکا تھا، لیکن گرو شداد کی بدرو اپنی ہی دھن میں بولے جا رہی تھی، فضا میں تحلیل ہوتی جا رہی تھی۔ آخری جملہ جو سامری کی سمجھدانی میں آیا وہ جا گنجے پوستی، ناگن سے کر دوستی، اس کے ساتھ بدرو چلی گئی، اور سامری اپنا سامان تھیلے میں ڈال کر تھیلا کاندھے پر لٹکائے واپس چل پڑا۔ اب وہ گہری سوچ میں گم تھا۔